तो दोस्तों आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल द इंडियन सागा पर। तो अब जिस वीडियो पर हम रिएक्शन कर रहे हैं वो किस्सा एक्चुअली है, तो उसको देखते हैं। हजरत मूसा का वाकया, और ये जिन्होंने एक्सप्लेन किया है वो है, ये हमारे सब्सक्राइबर ने भेजी थी कि आपने वो किस्सा देखा तो आप इसको अच्छे से समझ सकते हो। हजरत मूसा का वाकया फुल बयान है मुफ्ती सलमान अजहरी। तो सुनते हैं इनके मुंह से भी इन्होंने कैसे इस वाक्य को एक्सप्लेन किया है। पहली बार इनके ऊपर शायद हम वीडियो कर रहे हैं, तो इसके बारे में बात करेंगे सुनने के बाद। सूरह क़सस जो है, क़सस क़िस्से की जमा है, वाक़यात। जैसे मैंने सूरह यूसुफ़ के मुतालिक आपके सामने अर्ज़ किया था, अल्लाह ने फरमाया नहनु नक़ुस्सु अलैका अहसनल क़सस, हम आप पर एक बेहतरीन क़िस्सा सुनाते हैं। तो क़सस के नाम से यानी क़िस्सों के नाम से पूरी एक सूरह है, और उसमें कौन से वाक़यात बयान किए गए हैं। वो सैयदना मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु तस्लीम की पैदाइश से लेकर उनके नबुव्वत के मामलात, और फिर फ़िरऔन के साथ उनकी जो मुनाज़रे मुकालमे मुजादले हुए, इन सब चीज़ों के मुतालिक इसमें बयान किया गया है। बात ऐसी थी कि फ़िरऔन, वैसे मैं आपको बता दूं कि फ़िरऔन कौन है। फ़िरऔन सिर्फ़ एक शख्स का नाम नहीं है। मिस्र का जो भी बादशाह होता था उसका लक़ब फ़िरऔन होता था। तकरीबन 18 या 19 फ़िरऔन आए हैं। जो भी बादशाह होता था उसका लक़ब था ये फ़िरऔन। अक्सर लोग इसको नाम समझते हैं। फ़िरऔन बादशाह को वहाँ के मिस्र के, और नमरूद इराक़ के बादशाह को कहा जाता है, और मुल्क रोम का जो बादशाह होता था उसको कैसर, और ईरान का जो बादशाह होता उसको किसरा कहा जाता। ये बादशाहों के लक़ब हुआ करते थे, नाम अलग है इनके। अब जो मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का फ़िरऔन था वो बड़ा जरी था, उसे ताकत पर गुरूर भी था, घमंड भी था। ऐसा है कि तकरीबन 100 साल तक तो कभी उसको सर्दी बुखार भी नहीं आए, बीमार कभी नहीं हुआ। तो आदमी को जब कोई तकलीफ़ ना आए तो वो गुरूर में बढ़ जाता है, और उसे ऐसा लगने लगता है कि मैं सबसे पावरफुल आदमी हूँ दुनिया का, मुझे कुछ हो नहीं सकता। तो यही फ़िरऔन है जिसने अपने ज़माने में ये ऐलान किया था कि लोगों, मैं तुम्हारा रब हूँ, तुम्हारा बड़ा रब मैं हूँ, मेरी इबादत करो। बात तो चल रही थी, और लोगों को अपनी खिदमत पर मामूर करने की बजाय अपनी इबादत पर मामूर करता था। हज़ारों लोग उसको सजदा भी करते। एक दिन ऐसा हुआ कि फ़िरऔन ने ख्वाब देखा, आसमान से एक तारा टूट कर उसकी गोद में गिरा या उसके महल पे गिरा, और फिर आग लग गई उसके महल में। वो घबरा करके उठा, सुबह नजूमियों को, काहिनों को बुलाया कि इस ख्वाब की कोई ताबीर सही सही बता दे। बहुतों ने अलग अलग ताबीरें बताई। फिर जो बड़े माहिर नजूमी थे उन्होंने कहा कि इस ख्वाब की ताबीर ये है कि बनी इसराइल ख़ानदान में एक बच्चा पैदा होगा जो तेरी सल्तनत को हिलाक कर देगा, तेरी सल्तनत के हिलाक करने का बाइस बनेगा। ख्वाब की ताबीर सुनने के बाद शाही फरमान जारी कर दिया उसने कि बनी इसराइल में आज के बाद जो भी लड़का पैदा होगा उसे मार दिया जाएगा, क्योंकि वो बच्चा कहीं सल्तनत की हिलाक करने वाला पैदा ना हो जाए। तो ये ऐलान के बाद बनी इसराइल ख़ानदान में जो भी लड़का पैदा होता उसे मार दिया जाता। युज़ब्बिहु अबनाअहुम व यस्तहयी निसाअहुम, कुरान में है। अल्लाह फरमाता है वो लोग, ये फ़िरऔन बेटों को ज़बह कर देता था और लड़कियों को ज़िंदा छोड़ देता था। 1 साल के अंदर इन्होंने 12,000 बच्चों को ज़बह किया, पैदा होते ही कत्ल कर देते थे। लड़के को ज़िंदा रहने का हक़ नहीं था, सिर्फ डर था। ये वो ज़माना है जब मूसा अलैहिस्सलातु तस्लीम की अभी विलादत नहीं हुई, विलादत से पहले इतने बच्चे मारे गए। फिर उसके दरबारियों ने उससे रिक्वेस्ट किया कि अगर ऐसे सब मार दिए जाएं तो आपकी खिदमत के लिए बच्चे कहाँ से मिलेंगे, जवान कौन होगा। तो फिर 1 साल मारा जाता, 1 साल छोड़ा जाता। जैसे कोरोना में तखफीफ दी जाती है ना, हाँ, कि सुबह 6 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक पाबंदी, 6 बजे के बाद, या फिर शाम के 6 बजे से पाबंदी लग जाती है। भाई 24 घंटे तो आना ही आना है। वो जो बच्चा पैदा होना है वो साल भर या दूसरे साल कभी भी पैदा होगा। लेकिन उस ज़माने का भी यही कानून था जो कोरोना का है, कि 1 दिन छुट्टी और 1 दिन ड्यूटी।
تو 1 سال نہیں مارا جائے گا اور 1 سال مارا جائے گا. اب یہ کیسے یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ جس سال نہیں مارا جا رہا ہے اس سال پیدا نہیں ہوگا بچہ؟ خیر یہ دنیا کی لاجک ہے، ہمیں نہیں سمجھ میں آتی. یہ ان کی تھیوری ہے، ہمیں نہیں سمجھ میں آتی. سیٹرڈے سنڈے کو کیوں چھٹی ہوتی ہے کورونا کی، یا پھر رات کے بعد کیوں پابندی ہوتی ہے، ایک الگ مسئلہ ہے. تو 1 سال چھوڑا جاتا، 1 سال مارا جاتا. اتفاق ایسا کہ جس سال مارا جانے والا تھا اسی سال موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی. ان کی ماں حاملہ تھیں اور پیدا ہونے کا وقت جب قریب آیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ جسے جہاں چاہے بچائے، ہاں جس انداز میں چاہے وہ اللہ تعالیٰ حفاظت فرماتا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام کی ماں کے دل میں اللہ نے بات القاء کی کہ تہخانے میں چلی جائیں. وہ تہخانے میں گئیں، بچے کی ولادت ہوئی، لڑکا پیدا ہوا. اب وہ گھبرا گئیں کہ یہ سال مارے جانے والا ہے، اور وہ بنی اسرائیل خاندان سے تھیں کہ میرا بچہ مارا جائے گا، قتل کر دیا جائے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دل میں یہ بات القاء کی کہ ایک صندوق لے لو لکڑی کا، اور اس میں اس بچے کو ڈال کر دریا میں بہا دو. بھلا کوئی ماں کیسے بہائے گی؟ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قَلْبِهَا، ہم نے ان کے دل کو مضبوط کر دیا تھا. جب اللہ تعالیٰ کسی کے دل کو مضبوط کرتا ہے تو بڑے بڑے کام کر جاتا ہے. ان کی ماں صندوق میں رکھ کر کے بچے کو ایک دریا کے کنارے ڈال دیتی ہیں، بہا دیتی ہیں، اور اپنی بڑی بیٹی کو کہتی ہیں کہ دیکھتے رہنا یہ صندوق کہاں جاتا ہے. موسیٰ علیہ السلام کی جو بڑی بہن تھیں وہ دیکھتی ہوئی جا رہی تھیں اس صندوق کے پیچھے. صندوق بہتے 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 ایک باغیچے کے کنارے لگا. وہ باغیچہ فرعون کا ہی تھا، اور فرعون کی بیوی وہاں پر ٹہلنے کے لیے شام کے وقت آیا کرتی تھی. جب وہ اپنی کنیزوں کے ساتھ وہاں آئی تفریح کے لیے تو ایک صندوق کو اپنے باغیچے کے کنارے لگا ہوا دیکھا. اٹھانے کے لیے کہا، اٹھایا گیا تو نہایت ہی خوبصورت بچہ. اللہ تعالیٰ نبیوں کو خوبصورتی دیا ہی ہوتا ہے. فرعون کے گھر میں کوئی بچہ نہیں تھا، اولاد نہیں تھی. تو فرعون کی بیوی نے اٹھا لیا اور کہا کہ لاؤ یہ بڑا خوبصورت بچہ ہے، حسین بچہ ہے، اور اپنے محل لے آئی. فرعون سے کہا کہ آج سمندر میں دریا میں بہتا ہوا ایک بچہ کنارے پر آ لگا، میں نے اس کو اٹھا لیا ہے. فرعون نے کہا کہیں یہ بچہ تو نہیں جو میری سلطنت کو ہلاک کرنے کا سبب بنے گا. بیوی نے کہا ایسا کیسے ہو سکتا ہے، وہ تو بنی اسرائیل خاندان میں پیدا ہوگا، یہ تو کسی دریا سے بہتا ہوا آیا ہے، پتہ نہیں کون سے ملک سے آیا، کہاں سے آیا. تو بہرحال اس کی بیوی نے یہ کہا کہ اس کو مت مارو، لا تقتلوه عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا، قریب ہے کہ ہم اس سے فائدہ اٹھائیں گے یا اس کو بیٹا بنا لیں گے. بیوی کی بات پر راضی ہو گیا. فرعون جو ہے بیگم کی بات پر آ گیا اور اس کے بعد رکھ لیا بچے کو. اسی لیے کہا جاتا ہے عورتوں کے مشورے بہت ہی قیمتی ہوتے ہیں. بہرحال عورت کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے اس نے رکھ تو لیا بچے کو. اب پرورش کی جب بات آئی، بچے کو دودھ پلانا ہے، تو دایاؤں کو بلایا گیا. شاہی خاندان میں بچے کی پرورش ہو رہی ہے. بہت ساری عورتیں آئیں، دودھ پلانے کی کوشش کرتی رہیں. موسیٰ علیہ السلام کسی کا دودھ نہیں پکڑتے تھے. ان کی بہن وہیں کھڑی تھی. اس نے کہا کہ میں ایک دایا کو جانتی ہوں جس کا دودھ ہر بچہ پی لیتا ہے. اس سے کہا گیا کہ بلا لاؤ. وہ جا کر اپنی ماں کو بلا لائی، اپنی ماں کو لے آئیں، اور ان کی ماں آئیں، موسیٰ علیہ السلام کو اپنے سینے سے لگائی تو دودھ پینے لگ گئے. تو سب میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ یہ یہاں کی مشہور دایا ہے، اور یہ خاندان کے اندر رہے گی، شاہی خاندان میں محل میں رہے گی، اور بچے کو پلانے کی اجرت بھی دی جائے گی، اجرت بھی دی جائے گی. فرعون کے گھر میں پرورش بھی اور انہی کی ماں سے دودھ بھی پلانا، پھر پلس اس کی اجرت بھی دلانا. یہ شان ہے رب ذوالجلال کی. وہ جہاں چاہے جیسے چاہے پرورش فرمائے. حق کی حفاظت کرنا یہ مولا کی شان ہے. حق کی حفاظت وہ ہر زمانے میں کرتا رہتا ہے. اسی لیے کہا گیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس چراغ کی حفاظت فرمائے بڑی بڑی آندھیاں اس کو نہیں بجھا سکتی، اور جس کو بجھانا چاہے
سارے انتظامات کے بعد بھی منٹوں میں اسے غل کر دیتا ہے۔ خیر، موسیٰ علیہ السلام فرعون کے گھر میں پرورش پاتے رہے۔ جب آپ کی عمر 2 سال کے قریب کی ہوئی، فرعون اور اس کی بیوی بیٹھے ہوئے تھے، موسیٰ علیہ السلام کھیلتے کھیلتے گود میں آئے اور فرعون کی داڑھی پکڑ کر اس کے منہ پہ تماچا لگا دیا۔ پہلی مرتبہ کسی نے بادشاہ کے منہ پر تماچا جڑا ہے تو بیٹا گھر کا، لیکن فرعون کو پہلی مرتبہ وہ زناٹے دار جو تھپڑ لگا، ہو سکتا ہے تارے نظر آ گئے ہوں، وہ گھبرا گیا، کہا کہ یہ بچہ ایسا کیسے مجھے مار سکتا ہے، ہاتھ کیسے اٹھا سکتا ہے۔ دسترخوان سے اٹھ گیا اور کہا اپنی بیوی سے، بیگم مجھے لگتا ہے یہی وہ بچہ ہوگا، یہی بچہ ہوگا جو سلطنت کے ہمارے خلاف جائے گا۔ پھر بیگم نے کہا ایسا کیسے ہو سکتا ہے، بچہ ہے، چھوٹا ہے، اور لاڑ پیار میں بچے ماں باپ کے ساتھ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ فرعون نے کہا نہیں، مجھے چیک کرنا ہے، یہ بچہ جاندار ہے، جانکار ہے، یہ جانتا ہے۔ تو پھر موسیٰ علیہ السلام کا وہاں پر امتحان لیا گیا۔ فرعون کی بیوی بچانے پر لگی ہوئی تھی۔ فرعون نے کہا کہ ٹھیک ہے، دیکھتے ہیں یہ کہ بچے کو سمجھ ہے یا نہیں ہے۔ امتحان کے لیے بیگم نے کہا ایک کام کرو، ایک برتن میں آگ کے انگارے دہکتے ہوئے کوئلے وہ بھی لائے جائیں، اور ایک برتن میں سفید پھول لائے جائیں۔ اگر بچہ عقل مند ہوگا تو پھولوں کو پکڑے گا، نہیں تو پھر یہ لال چیز کی طرف بچوں کا ہاتھ زیادہ جاتا ہے، آگ دیکھے گا۔ کہا ٹھیک ہے، یہ آزمائش کی جائے گی۔ ایک برتن میں آگ کے لال سرخ انگارے کوئلے لائے گئے اور ایک برتن میں پھول لائے گئے، دونوں رکھے گئے۔ موسیٰ علیہ السلام کیا، ہر نبی ماں کے پیٹ سے ہی ہر چیز کو جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں علم بھی نوازا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو بلایا گیا، 2 سال کی عمر ہے کہ بچے ان دونوں میں سے کوئی چیز اٹھا لو۔ تو موسیٰ علیہ السلام کا ہاتھ پھولوں کے برتن کی طرف ہی بڑھنے لگا۔ یہ تو امتحان تھا۔ جبرائیل علیہ السلام اسی وقت نازل ہوئے اور آپ کا ہاتھ پکڑ کر کے آگ میں ڈالا۔ آگ میں سے ایک کوئلہ موسیٰ علیہ السلام اٹھائے اور اپنے منہ میں رکھ لیے، جس کی وجہ سے آپ کی زبان جل گئی، ہاتھ میں بھی آگ لگی۔ پھر فوراً ہٹایا گیا۔ فرعون کو وہ سیٹسفائیڈ ہو گیا کہ نہیں، یہ جانتا نہیں ہے، جانتا ہوتا تو آگ نہیں اٹھاتا۔ بہرحال موسیٰ علیہ السلام کو اس آگ کے کوئلے کے زبان پر رکھنے کی وجہ سے زندگی بھر اس کا اثر رہا، زبان میں زندگی بھر اثر رہا۔ پھر جوانی آئی موسیٰ علیہ السلام کی، اسی گھر میں پرورش پاتے ہوئے۔ پھر آپ وہاں سے نکلے اور آپ کی ماں نے آپ کو ساری چیزیں بتا دیں کہ ہم بنی اسرائیل سے ہیں، نبیوں کا خاندان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت پر ہم ہیں، اور فرعون ظالم ہے اور وہ اپنی پرستش کرواتا ہے، اپنی عبادت کرواتا ہے، لہذا ہم فرعون کے خاندان سے نہیں ہیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام جوان ہونے کے بعد ان تمام سچویشن کو سمجھ چکے تھے، سارے حالات کو۔ ایک بار ایسا ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی بستی سے باہر کی طرف جا رہے تھے، 2 لوگوں کو لڑتے ہوئے دیکھا۔ ایک بنی اسرائیل کا تھا، ان کے خاندان کا تھا، ایک فرعون کے خاندان کا تھا۔ یعنی فرعون کا جو خاندان تھا، عمالقہ ان کو کہتے ہیں، اور ان کو قبطی کہا جاتا ہے آج بھی مصر میں۔ تو قبط خاندان سے ہوا کرتے تھے۔ تو ان کا ایک آدمی اور ان کے خاندان کا ایک آدمی لڑ رہے تھے۔ تو ان کے خاندان کا جو آدمی تھا وہ پکارا موسیٰ علیہ السلام، ہائے ہائے میں مرا جا رہا ہوں، مجھے بچا لو موسیٰ، مجھے بچا لو۔ موسیٰ علیہ السلام آئے، دیکھا دونوں جھگڑ رہے ہیں۔ ایک تو اپنے خاندان کا تھا بنی اسرائیل، ویسے بھی بنی اسرائیل پر اس وقت بڑا ظلم کیا تھا فرعون نے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے موقع پاتے ہی، یعنی وہ فرعونی تھا، ایک گھونسا لگایا اس کو، ایک گھونسا اس کو لگایا، وہ زمین پہ گرا اور مر ہی گیا، ختم ہی ہو گیا۔ نبی کا پنجہ لگایا نا، نبی کے ہاتھ سے ایک مار کھایا اور مر گیا۔ فَوَكَزَهُ مُوسَى فَقَضَى عَلَيْهِ، قرآن میں ہے کہ ایک گھونسا لگایا اور اس کا کام تمام کر دیا موسیٰ علیہ السلام۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو افسوس ہوا کہ یہ مجھ سے کیا ہو گیا، یعنی میں نے تو ان دونوں کے جھگڑوں کو چھڑانے کے لیے
کوشش کیا لیکن میرے ہاتھ سے یہ مر گیا. اللہ کی بارگاہ میں آپ نے استغفار کرنا شروع کیا, اے اللہ تو مجھے معاف فرما دے. فغفر لہ, اللہ تعالیٰ نے معاف بھی فرمایا, آیتیں نازل ہوئی. پھر چند دن کے بعد ایسا ہوا, پھر ان کے خاندان والا بنی اسرائیلی ایک بار پھر کسی سے لڑ رہا تھا. دوسرا ہی دن تھا, موسیٰ علیہ السلام کو پھر آج اس نے پکارا. تب موسیٰ علیہ السلام نے کہا غلطی تو تیری ہی ہے, کل بھی تو ہی لڑ رہا تھا, آج بھی تو ہی لڑ رہا ہے, یعنی روز تو نے پیشہ بنا لیا لڑنے کا. تو موسیٰ علیہ السلام اپنا پنجہ لے کر اسی کی طرف آنے لگ گئے ہیں, یہ جو اسرائیلی تھا. تو وہ ڈر گیا, اس کو پتا تھا کہ کل کیا ہوا ہے, ایک گھونسا کھانے کے بعد ہوتا کیا ہے. تو چیخنے لگا, اتريد ان تقتلنی کما قتلت نفسا بالامس, موسیٰ کیا تو مجھے بھی ویسے ہی قتل کرنا چاہتا ہے جیسے کل تو نے قتل کیا تھا. یہ کہتے ہوئے وہ جھگڑا چھوڑ کر بھاگ گیا. اب بھاگ کر جا کر فرعون کے خاندان والوں کو, بلکہ فرعون کو سب بتا دیا کہ موسیٰ بنی اسرائیل سے ہیں, اور ایک فرعونی کو, ایک تمہارے خاندان والے کو کل موسیٰ نے قتل کیا ہے. تو معاملہ بڑا بگڑ گیا. فرعون کے دربار میں یہ سب اس نے چغلی کیا. بتاؤ وہ کون تھا؟ بنی اسرائیل خاندان سے, موسیٰ علیہ السلام کے خاندان کا تھا, اور فرعون کے ہاں چغلی کیا ہے انہی کی. ہاں, اسی لیے کسی نے کہا نا ہماری کشتی وہیں ڈوبی جہاں پانی کم تھا. اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ درخت کو جس چیز سے کاٹا جاتا ہے ہوتی لوہے کی کلہاڑی ہے, لیکن اس کو پکڑنے والی جو مٹھی ہوتی ہے وہ بھی لکڑی کی ہوتی ہے, اور لکڑی سے بڑے بڑے درختوں کو کاٹ دیا جاتا ہے. اور اسی لیے کسی دانشور نے یہ بھی کہا ہے ماچس کی تلیاں بھی بہت چھوٹی چھوٹی لکڑیوں سے ہی بنتی ہیں, لیکن وہ بڑے بڑے درختوں کو جلا سکتی ہیں. آپ اندازہ یہ کریں کہ اکثر اس دنیا میں دھوکہ یہ اپنے لوگوں کے ذریعے سے پہنچتا ہے, اور یہ بڑا دھوکہ ہوتا ہے. ایمان والوں کو بھی آج تک جس چیز کا سب سے بڑا نقصان اٹھانا پڑا ہے وہ جماعت کے اندر موجود منافقین سے, غداروں سے, منافقین سے, ہر زمانے میں. اس لیے کہ یہ چوہے پتہ نہیں چلتے, گھر کے اندر ہوتے ہیں, ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, ساری چیزوں کی خبر دیتے ہیں. میرے عزیزوں, ان تمام چیزوں کے سلسلے میں میں بہت مرتبہ کہہ چکا ہوں, آج بھی میں یہ عرض کرتا ہوں مولا کی بارگاہ میں کہ اے مولا, سب سے پہلے تو ہماری جماعت میں موجود ان غداروں اور منافقین کو بے نقاب کر, انہیں ہلاک و برباد فرما, جن کے ذریعے سے اسلام اور مسلمانوں کو بڑا نقصان ہے. ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کافروں پر کبھی بھی مسلمانوں کو غلبہ نہیں دیتا, کبھی نہیں دیتا, مگر یہ کہ کسی مسلمان کے ذریعے سے ہی وہ کافروں پر, مومنین پر غلبہ حاصل کر لیتے ہیں. ہاں, یہ چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں کہ تمہارے گھروں کے پتے وہی لوگ بتاتے ہیں جو آس پڑوس میں ہوا کرتے ہیں. آؤ دوسروں کو بلا کر کے لا کر کے دکھاتے ہیں کہ یہ ان کا گھر ہے, یہ فلاں کا گھر ہے, یہاں سے اٹھائیے, آپ یہاں سے لے جائیے. مومنین کی خبر گیری کرنے والے جو منافق صفت ہوتے ہیں ان کے لیے بڑا دردناک عذاب ہے. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, بے شک منافق جہنم کے سب سے نچلے حصے میں رہیں گے. موسیٰ علیہ السلام کی چغلی کیا انہی کے خاندان کا آدمی فرعون کے ہاں جا کر بتایا. فرعون پوری تیاری کر کے کہا کہ موسیٰ کو پکڑو, اور میں پہلے سے کہتا آ رہا تھا کہ وہی بچہ ہے اور میرا گمان صحیح نکلا. اس بنیاد پر اس نے اپنی بیوی کو سزا دینا شروع کیا, حضرت آسیہ. اس بنیاد پر وہ عذاب اس قدر دیا کہ ان کے ہاتھوں پر میخ مار کر انہیں سلاتا تھا, ان کو بالوں سمیت چھت سے لٹکا دیا جاتا تھا. بہت شدت کی تکلیف دی حضرت آسیہ کو, کیونکہ وہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لاتی, وہ موسیٰ کے خدا پر ایمان رکھتی تھیں. تو فرعون نے اپنے جاں بازوں کو, اپنے لڑاکوں کو بھیجا کہ موسیٰ کو پکڑو.
وہ سب نکلے تو ایک ان کی اچھائی چاہنے والا، ان کا خیر خواہ شہر سے دوڑتا ہوا آیا. وجاء رجل من اقصى المدینة یسعی، دوڑتا ہوا آیا شہر سے اور کہا، قال یا موسیٰ ان الملأ یأتمرون بک لیقتلوک، فوج پیچھے سے آ رہی ہے تمہیں قتل کرنے کے لیے، تم یہاں سے فوراً نکل جاؤ، یہ بستی چھوڑ دو. حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کی بات سن کر کے نکل پڑے. یہ مصر کی سرزمین تھی، چھوڑ کر کے آپ وہاں سے نکلے. فخرج منہا خائفا یترقب، وہاں سے خوف کے عالم میں نکلے تھے. موسیٰ علیہ السلام دوسری بستی پر چلے گئے، ایک ایسی جگہ پر گئے. یہ پورا واقعہ تفصیل سے سورہ قصص میں موجود ہے. ایک بستی پر پہنچے تو وہاں پر دیکھا ہے کہ ایک کنویں پر بھیڑ لگی ہوئی ہے، بہت ساری بھیڑ ہے، پانی کھینچ رہی ہیں. اس میں 2 لڑکیاں دور شرماتے کھڑی ہیں، وہ پانی لینے کے لیے بھیڑ میں نہیں جا پا رہی. تو موسیٰ علیہ السلام بھیڑ کو چیرتے ہوئے آئے اور ان 2 لڑکیوں کے لیے پانی آپ نے ڈول سے نکلوایا. آپ مضبوط تھے، قوی تھے، طاقتور تھے. پانی آپ نے نکالا اور پانی نکال کر ان دونوں لڑکیوں کو دیا. تو وہ جوان لڑکیاں تھیں، انہوں نے کہا کہ چلو، ہمارے باپ اس شہر کے بڑے نیک اور پرہیزگار آدمی ہیں، ہم تمہیں لے کر کے چلتی ہیں اور اپنے باپ سے تمہیں اجرت دلائیں گے. تم دیکھنے میں بڑے اچھے لگتے ہو، اجنبی ہو، مسافر ہو، اجرت دلائیں گے جو پانی تم نے ہمیں ڈول سے کھینچ کر دیا ہے. موسیٰ علیہ السلام ان کی بات پر چل پڑے. کہاں وہ دونوں لڑکیاں اپنے گھر لے آئیں. اپنے گھر لے آئیں تو ان کے والد جو تھے وہ کوئی عام انسان نہیں، وہ حضرت شعیب علیہ السلام تھے، اللہ کے نبی تھے. تو یہ دونوں نبی کی بیٹیاں تھیں. موسیٰ علیہ السلام آئے، پوچھا کہ تمہارے ساتھ کیا ہوا. موسیٰ علیہ السلام نے سارا اپنا واقعہ حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس بیان کیا. تو حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا، نجوت من القوم الظالمین، تم ایک ظالم قوم سے نجات پا کر کے آئے ہو، رہو ہمارے ہاں، رہو، کوئی حرج نہیں ہے. اب اجرت کیا دی جائے گی تمہیں جو ہماری بیٹیوں کو تم نے پانی کھینچ کر دیا. تو حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا، قال احدى ابنتي هاتين على ان قالت احداهما، ان کی بیٹیوں میں سے حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا، ہاں میں انی اريد ان انکحک، میں چاہتا ہوں کہ میری دونوں بیٹیوں میں سے ایک سے تمہارا نکاح کر دوں. کس بات پر؟ وہ اجرت کے طور پر نکاح بھی کر دوں گا، اور پلس مہر کیا رہے گا؟ مہر میں یہ رہے گا کہ میرے باغیچہ ہے ایک، اس باغیچے میں 8 سال تک تمہیں رکھوالی کرنی ہوگی. 8 سال تک. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے. 8 سال کی بجائے 10 سال موسیٰ علیہ السلام وہیں رہے. شادی بھی ہوئی شعیب علیہ السلام کی بیٹی کے ساتھ، جن کا نام تاریخ میں حضرت صفورہ بتایا گیا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نکاح ہوا، وہیں رہنے لگے. 10 سال کے بعد موسیٰ علیہ السلام پھر اپنی بیوی کو لے کر، اپنے گھر والوں کو یعنی اپنی اہلیہ کو لے کر نکل پڑے. واپس پھر آپ سفر پر تھے. بیچ راستے میں آپ کو آگ کی ضرورت تھی. کھانا پکانے کے لیے اس زمانے میں ماچس نہیں، لائٹر نہیں، بلکہ ایک درخت کی ٹہنیاں ہوتی تھی، اس کو پتھر سے رگڑتے تھے تو آگ پیدا ہوتی تھی. وہ آگ کی ٹہنیاں، درخت ہی ایک آگ لگنے والا ہوا کرتا تھا. تو موسیٰ علیہ السلام وہ آگ لینے کے لیے پہاڑی پر چڑھے، اور جب وہاں پہنچے تو اللہ نے آپ کو نبوت کی تاج سے سرفراز فرمایا. جبرائیل علیہ السلام آئے اور آپ کو نبوت کے اعجاز سے سرفراز کیا گیا اور اعلان کیا گیا کہ اے موسیٰ، آپ اللہ کے جلیل القدر نبی ہیں اور رسول ہیں. اب آپ جائیں، اپنی اہلیہ کو لے کر واپس فرعون کے پاس جائیے. پھر آنا ہے آپ کو فرعون کی اس بھری سلطنت میں. موسیٰ علیہ السلام پہلے اپنے گھر آئے، اور اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام جب آئے اپنی بیوی کو لے کر، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب جاؤ فرعون کے پاس، اس کو ہدایت کی تلقین کرو، تبلیغ کرو، اس سے کہو کہ اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرے. لیکن جانے سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے ایک اور ٹریننگ سے گزارا.
آپ کے ہاتھ میں ایک لکڑی ہوا کرتی تھی، چھڑی، جو آپ کا عصا تھا. اللہ نے فرمایا اے موسیٰ اس لکڑی کو زمین پر چھوڑو. آپ نے زمین پر چھوڑ دیا. قال القها یا موسیٰ فالقاها فاذا هي حیۃ تسعى. قرآن کہتا ہے جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام نے زمین پر اس لکڑی کو ڈالا وہ ایک خوفناک اژدہا سانپ بن گیا. اژدہا اتنا خطرناک کہ لوگ دیکھیں تو ہیبت طاری ہو جائے. موسیٰ علیہ السلام پیچھے ہٹ گئے. اللہ فرماتا ہے خذها ولا تخف، پکڑ لو اس کو، ڈرو مت. موسیٰ علیہ السلام دوبارہ اس سانپ کو پکڑتے ہیں تو پھر سے وہ لکڑی بن گیا. یہ معجزہ تھا موسیٰ علیہ السلام کا کہ لکڑی کو زمین پر ڈالو تو سانپ رینگنے والا، اور ہاتھ میں لے لو تو پھر لکڑی. دوسرا معجزہ تھا آپ کا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا گیا وَضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ تَخْرُجْ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ. آپ اپنے ہاتھ کو، مٹھی کو اپنے جیب میں ڈالو. ادخل یدک فی جیبک، آپ اپنے جیب میں اپنی مٹھی کو ڈالو، ہاتھ کو، اور جب ہاتھ جیب میں ڈال کر باہر نکالتے تو پورے ہاتھ میں سورج سے زیادہ روشنی چمکتی تھی. ہاتھ یوں کریں تو بہت تیز روشنی کہ رات کے وقت اگر آپ ہاتھ نکالیں تو پورا اجالا ہو جائے. یہ دوسرا معجزہ تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام. یہ دو معجزے دے کر اللہ نے بھیجا فرعون کے پاس، جاؤ اور اس کو ایمان کی دعوت دو. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام گئے فرعون کے مقابل میں. فرعون سے کہا میں واپس آ چکا ہوں اور میں اللہ کا نبی ہوں، اللہ کا رسول ہوں. فرعون نے کہا کون سے خدا کی عبادت کرتے ہو، کون ہے تیرا خدا؟ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا رب پورے کائنات کو پالنے والا ہے، جو تجھے بھی پیدا کیا مجھے بھی پیدا کیا، آ جا اس کی عبادت کی طرف. فرعون نے پوچھا تیرے پاس کیا نشانی ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی نشانیاں بتائی. اس کے بعد فرعون نے کہا یہ تو جادو ہے، موسیٰ تو 10 سال جادو سیکھ کر کے آیا. تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اگر یہ جادو ہے تو تیرے سلطنت میں جتنے جادوگر ہیں سب کو بلا لے، مقابلہ کیا جائے. تو فرعون کو جو یہ چیلنج ہوا تو فرعون نے سارے بڑے بڑے جادوگروں کو بلایا اور ایک میدان میں یہ مقابلہ ہونا تھا. حق اور باطل کا مقابلہ زمانے اول سے چلا آ رہا ہے. اقبال نے کہا ہے ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، شرار بولہبی سے چراغ مصطفی. ہمیشہ ایک میدان میں جب یہ مقابلہ ہونا طے پایا، بڑے بڑے جادوگر آئے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تمہارا جو جادو ہے وہ بتاؤ. سب کے پاس چھوٹی چھوٹی رسیاں تھیں. وہ رسیاں انہوں نے زمین پر پھینکی تو سب رسیاں سانپ بن گئیں. سیم وہی چیز وہ بھی دکھانے لائے تھے. سب رسیاں سانپ بن گئی، شور مچ گیا. فرعون کے درباری کہنے لگے اتنے سانپ آ گئے. موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا اللہ کی طرف سے آپ بھی اپنا سانپ چھوڑ دیں. آپ نے اپنا عصا زمین پر ڈالا، وہ اژدہا ایک منہ کھولا اور سارے سانپوں کو نگل گیا، اور دوسرا منہ کھولتا تو جادوگروں کو نگلتا. اس سے پہلے ہی سارے جادوگروں نے پکارا ہم ایمان لائے موسیٰ کے رب پر. موسیٰ علیہ السلام پر بھی ایمان لائے اور اس کے رب پر بھی ایمان لائے. سارے جادوگروں کی جو ٹیم تھی پورے موسیٰ علیہ السلام کے ہاں آ گئی. اب یہاں وجہ بتاتا ہوں. جادو کرنے والے اور مقابلہ کرتے، دوسرا جادو دکھاتے. جادوگر سے مقابلہ کر سکتا ہے لیکن نبی سے کیسے کر سکتا ہے؟ وجہ یہ ہے یہ جو جادو دکھتا ہے نا یہ حقیقت نہیں ہوتی. اس کو شعبدہ بازی کہتے ہیں، یعنی نظر بندی، صرف نظروں کا دھوکہ، اس کو جادو کہا جاتا ہے. اور جادوگر جانتا ہے کہ میں نے لوگوں کی نظروں کو دھوکہ دیا، لیکن اس کو پتا ہوتا ہے حقیقت کیا ہے. جادوگر نے رسی ڈالا، اس کی نظر میں رسی ہی ہے، دنیا کی نظر میں سانپ ہے. آپ نے بھی دیکھے ہوں گے بہت سارے شعبدہ بازی کرنے والوں کو، گلاس میں پانی لیا یوں اچھال دیا پھول نکل پڑے. ہاں، اور بہت سارے ارے جیب میں سے انڈا نکالا کبوتر بنا دیا، 1 2 3 4 کبوتر اڑانے لگے. یہ تو ڈکوسلا ہے، آستینوں میں چھپے ہوئے کبوتر ہوتے ہیں. لیکن باضابطہ جو شعبدہ بازی ہوتی ہے یعنی نظر بندی، وہ اس طرح سے کی جاتی ہے.
यूं हाथ उठाए और मैं यूं तुम्हारे सामने सिक्के फेंक दिया, सोने के सिक्के फेंकते जा रहा हूं, लेकिन तुम में से सारे लोगों को सिक्के नजर आ रहे हैं, महफिल खत्म होने के बाद एक भी सिक्का मिलता किसी को नहीं है, और ना ही जादूगर को मिलता है। ये शौबदाबाजी, नजरों का धोखा। और वहां जो मुकाबले में आए थे मूसा अलैहिस्सलाम के, वो तो देख रहे थे कि हमने जो रस्सियां डाली हैं, हमारी नजर में रस्सियां हैं, लेकिन लोगों की नजरों में सांप है। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने जो लकड़ी डाली, वो जादूगरों को तो लकड़ी दिखना चाहिए क्योंकि वो जादू जानते हैं, लेकिन उन्होंने देखा मूसा अलैहिस्सलाम की लकड़ी लकड़ी नहीं रही, हकीकत में सांप बना हुआ था। जादू और मौजिज़े में फ़र्क यही है, जादू नज़रों का धोखा और मौजिज़ा हकीकत की तब्दीली को कहते हैं, हकीकत की तब्दीली। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये मौजिज़ा देखते ही वो सारे जादूगर ईमान ले आए। ये मूसा अलैहिस्सलाम की वहाँ से तबलीग का दौर शुरू हुआ, फिर ज़माना चलता रहा, फ़िरौन से उनके मुकाबले होते रहे। एक वक्त ऐसा आया कि फ़िरौन आपको ख़त्म करने के लिए 1 लाख की फ़ौज को जमा किया, और मूसा अलैहिस्सलाम अपने ईमान वालों को लेकर के दूसरे इलाके की तरफ निकले। सामने समंदर और पीछे फ़िरौन का लश्कर। आपने दुआ की कि ऐ मौला, इस फ़िरौन के दबदबे से मेरी कौम को बचा ले। अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया, समंदर में असा मारो। आपने असा मारा तो 12 रास्ते निकल पड़े। मूसा अलैहिस्सलाम उन रास्तों में से निकल करके दूसरे किनारे पहुंच गए। फ़िरौन ने सोचा कि ये रास्ते हमारे लिए भी हैं, सारा उसका लश्कर और फ़िरौन सब उन्हीं रास्तों में आए। बीच रास्ते में जैसे ही पहुंचे, अल्लाह ने समंदर को हुक्म दिया कि वापस जैसा था वैसे हो जा। समंदर मिल गया और सारी फौज आन के आन में गर्क हो गई, ख़त्म हो गई। ये फ़िरौन को हमेशा के लिए पानी में अल्लाह ताला ने गर्काब कर दिया, डुबो दिया। ये मूसा अलैहिस्सलाम की जो फ़तह मुबीन थी, वो 10 मुहर्रमुल हराम आशूरा का दिन था। ईमान वालों की जो फ़तह मुबीन थी। एक बात याद रखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब मदद फरमाता है तो किन किन वादियों से निकालता है और कैसी कैसी ताकतों से बचा लाता है। आज भी मैं आप सब से यही कहूँगा कि अगर कोई आज ये समझता है कि मैं फ़िरौन हूँ, तो इंतज़ार कर कि अल्लाह मूसा भी भेजेगा। हाँ, मदद अल्लाह तबारक व तआला अहले हक़ की नाजिल फरमाएगा। शुरू में हो सकता है अहले हक़ कमज़ोर नज़र आएँ, छोटे नज़र आएँ, और उनकी बस्तियाँ कमज़ोर, उनके असबाब कमज़ोर, लेकिन मौला करीम की ताकत और उसकी मदद कमज़ोर नहीं हो सकती। आज जो हुकूमतें हैं, ये तो मेरे अजीज़ों फ़िरौन के सामने लौंग इलायची के बराबर भी नहीं हैं। उसके पास जो थी ताकतें, उस ताकत के सामने इनकी जो ताकतें हैं वो लौंग इलायची के बराबर भी नहीं है। उसके पास जो ज़ख़ीरे थे, जो असबाब थे, पूरी दुनिया पर हुकूमत कर चुका था, पूरी दुनिया पर। फ़िरौन एक ऐसा शख्स है जिसने पूरी दुनिया पर तन्हा हुकूमत किया है। एक मुल्क को लेकर के अगर कोई आंखें दिखा रहा हो और ये समझे कि हमें कोई हटा नहीं सकेगा, रब्बे ज़ुल जलाल कानून कुदरत ये रखता है कि जब वो पूरी दुनिया पर बादशाहत करने वाले को पानी से हिलाक फरमाएगा, तो बाकी ये सारी ताकतें कुछ नहीं। इंतज़ार करो, रब्बे ज़ुल जलाल की पकड़ आने वाली है। इन्न बत्शा रब्बिका लशदीद, बेशक तुम्हारे रब की पकड़ बहुत सख्त है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको जालिमों के चंगुल से नजात अता फरमाए। ईमान वालों को मौला ताला क़ुव्वत हैदरी अता फरमाए। गैब से मौला नुसरत व कामयाबी हमारे लिए नाजिल फरमाए। आज की जो तिलावत हुई सूरह रोम, सूरह लुक़मान, सूरह अहज़ाब या सजदा, इंशाअल्लाह अज़ीज़ कल की तफसीर में इनको मिला करके अर्ज़ करने की। दोस्तों, ये था जो किस्सा था, जो कि शायद बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। एक तो इसमें हमें हज़रत मूसा की लाइफ का पता चल गया प्रॉपर, कि किस तरीके से उनका मतलब किस तरीके से उनकी जर्नी शुरू हुई और आगे कहाँ पर उन्होंने किस तरीके से गए। जैसे फ़िरौन हम कल पूछ रहे थे क्या था, अब पता चल गया कि वो बादशाह थी ना, उसको फ़िरौन कहते हैं, उस पदवी को कहते हैं फ़िरौन। और जैसे इराक के बादशाह थे, उस पदवी को नमरूद कहते हैं, और इराक के उसको किसरा कहते हैं। तो पता चल गया ना, मतलब बहुत, मतलब ये इम्पोर्टेंट थी इतिहास की हिस्ट्री
जो जिस तरीके से बीती है और किस किस तरीके से थी, वो अच्छे से समझ आया। एक्सप्लेन इन्होंने बहुत सीधे साधे तरीके से बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया। मतलब अभी मैं करता हूँ आगे क्या क्या बातें, आप बताओ आपको कुछ बोलने का है तो अभी वीडियो से रिगार्डिंग। बहुत ही अच्छा वीडियो था। जैसा कि हम इतिहास जानने को निकले हैं और उसी हिसाब से हमें जिस तरह का हमें समझाने वाले चाहिए थे, ये उसी तरह के वीडियो है। तो जैसे कहते हैं ना कि फानूस बन के जिसकी हिफाजत खुदा करे, हवा करे, वो शम्मा क्या बुझेगी जिसे रोशन खुदा करे। मतलब कि वो जिस शम्मा के वो खुदा एक फानूस की तरह जिसकी हिफाजत करता है, तो उसको तो कोई बुझा ही नहीं सकता है। किस तरह से उन्होंने वहाँ के बच्चों को मरवाना शुरू कर दिया। कभी 1 साल मार रहे हैं, 1 साल नहीं मार रहे हैं, मतलब ऐसी ऐसी। लेकिन उस बच्चे को तो बचना ही था, वो जैसे मर्जी बचता। और बचने के बाद देखो किस तरह से वो उन्हीं के घर में पल रहा है बच्चा, ये अपने आप में कितनी बड़ी बात है। और उसके बाद जो उन्होंने मुश्किलें या सब कुछ देखा, काबिल तारीफ है सब कुछ। तो थोड़ा मैं ये एक्सप्लेन कर देता हूँ। मतलब एक तो ये हमने शुरू में जब कुरान पारा पढ़ी थी, तब मूसा जी का किस्सा आया था जो हमने शुरू में देखा था। उसमें उन्होंने कहा था कि मुझसे गलती से एक बंदा मर गया। तब वो एक 3-4 लाइनें हुई थी कि अगली बार के लिए, कि जब उन्होंने कहा था कि एक तो भाई भाई मैं किसी को बिना मतलब सारी जानकारी के कोई एक्शन ना लो, है ना। ऊपर से अगर एक्शन लो, मतलब ऐसी जो इसको एक्सप्लेन थी कि मूसा जी को काफी वो हुई थी, उससे दिक्कत हुई थी कि मैंने किसी बंदे के साथ ऐसे गलत कर दिया है ना। तो इसीलिए पूरी जानकारी के बिना कभी भी वो नहीं करना चाहिए, और करना भी चाहिए तो मतलब उस दोनों पहलुओं को जानकर अच्छे से, मतलब ये एक्सप्लेनेशन शुरू में थी कुरान पारा में। मूसा जी की लाइफ के बारे में अभी तक नहीं पता चल रहा था, वो पता चला। बाकी जैसे इन्होंने शुरू की ना बात की भाई, जैसे कि जो भी लड़का फिरौन को जब कहते हैं कि आकाशवाणी हुई या उनके सपने में जैसे तारे टूटते हुए वो उनको दिखा, और उसके बाद उन्होंने पूछा तो उन्होंने भविष्यवाणी करी कि भाई एक ऐसा बनी इसराइल में लड़का पैदा होगा जो कि मतलब तेरी मौत का कारण बनेगा। तो अब मैं कहूंगा फिर वही बात है कि चीजें इतनी ज्यादा जुड़ी हुई हैं या सिमिलर हैं कि वो हमें बोलनी पड़ती है। मैं भी यही कहने तो वाली थी। वो अब ये है सेम टू सेम किस्सा कि भगवान कृष्ण और कंस का। तो वही इसलिए मैं ही बोल रहा हूँ क्योंकि सबके माइंड में आ ही गया था, शुरू में आपने देखा होगा। तो वही सेम किस्सा था कि भविष्यवाणी हुई थी कंस को कि भाई जो ये 8वां बेटा इसका पैदा होगा यही तेरी मौत का कारण बनेगा। 8वां बेटा, 8वां थे ना, 8वें थे। तो उनमें से जब लड़की पैदा होती थी उनको तो भाई वो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन जब 7 बच्चे पैदा हुए और फिर उसके बाद 8वें कृष्ण, तो उसके बाद जब इन्होंने देखा कि कैसे उस लड़के को बचाना, उन्होंने फिर परमात्मा ने उनको बोला कि तुम एक लोहे के संदूक में लेकर इस नदी में बांध दो। सेम बात हुई उस वक्त आकाशवाणी में कि तू खाली यहाँ से चलता बन, मतलब भगवान को लेके, तो सारे द्वार दूर खुद खुल जाएंगे, सब कुछ होगा। फिर उन्होंने नदी पार करी, उस तरीके से वो जाके उन्होंने दिया। तो फिर उसी तरीके से वो वापिस आए वहां पर, और उन्होंने उनसे बातचीत करी कंस से इस बावने में कि भाई शांति कर। दूसरा किस्सा वो मिलता है कि जिस तरह से वो बादशाह अपनी इबादत करवाता था, अपने आप को कहलाता था भगवान हूँ हाँ मैं। वैसे ही कंस तो बोलता था कि भाई कंस, हिरण्यकश्यप, हाँ हिरण्यकश्यप कंस भी सेम था। कंस किसी और को नहीं करने देता था, क्योंकि कंस भी परमात्मा की इबादत नहीं करने देता था ना, मतलब उनमें। तो ये सिमिलर किस्से जो मिलते हैं तो इससे बिल्कुल पता चलता है कि, और ये भी ये एग्जैक्ट मतलब हजरत मूसा जी का शायद किस्सा 4-5 साल पुराना ही है मेरे हिसाब से। तो मेरे अकॉर्डिंग मतलब जो मेरे को लगता है कि भाई जो मूसा जी का जो टाइम पीरियड था वो मेरे हिसाब से 4-5 हजार साल पहले का ही था, या 3-4 हजार साल पहले का ही। तो वो लगभग वही सिमिलर टाइम है जब हम कृष्ण भगवान कृष्ण की बात आ रहे हैं, वो भी आज से 53-5400 साल पहले की बात ही है। तो ये चीजें जो सिमिलर लगती है ना, तो एक तरह से विश्वास मतलब और मतलब समझ में आती है कि भाई हाँ ऐसे ऐसे देखो। अब बात ये नहीं कि हम कंपैरिजन, वही बात हमें बार बार बोलनी पड़ती है, कंपैरिजन की बात नहीं होती, बट एक ये है कि सिमिलैरिटी तो कितनी ज्यादा दिख रही है ना। तो बाकी अच्छी बात है कि भाई काफी चीजें इसमें देखने को मिलती हैं, जैसे कि मूसा जी के साथ जो इंसिडेंट हुआ था वो तो हमें पता चल ही गया कि वो पहले भी आए की बात, और ये अब भी आई थी मूसा जी के बारे में। तो कि भाई उनके साथ जो बीता, और जैसे बनी इसराइल के वो निकले, लेकिन कहते हैं ना कि एक बड़ा अच्छा मैसेज उन्होंने साथ साथ दिया कि खुद के अपने ही होते हैं ना वो सबसे ज्यादा वही काटते हैं।
सबसे ज्यादा मतलब ये बात सच है कि आपकी खबर, मैं वही बात बोलता ही हूँ, पीछे मैंने एक वीडियो में और भी बोली थी ये वाली बात इसी से सिमिलर। तो जब भी आजकल मैं इसको इनको इनको खबरी टाइप के लोग कहते हैं, ऐसा मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि मैंने भी देखा आसपास में लोग ऐसे हैं जो, ये बात सच थी कि आपको घर तक दिखाते हैं कि इस घर में रहता है, यहाँ से उठा लो वो उठा लो। तो ये बात सच है। ऐसे आज हमने आपने भी देखी होंगी, बहुत से लोग हैं उनको पता ही है कि, और ये लोग बड़े खतरनाक ही होते हैं, इसलिए कहते हैं कि दुनिया से तो औरों से क्या बचना, जो आपके राय नहीं जानता, बचो तो अपनों से ही बचो। तो बड़ी अच्छी बात थी। तो ये बताना कि एक वक्त में दो नबी भी होते हैं कि, जैसे उन्होंने कहा था वो शोएब, हजरत शोएब, हाँ, हजरत शोएब थे और वो नबी थे वो भी, और फिर हजरत मूसा भी, तो एक वक्त में दो नबी भी हो सकते हैं। तो अच्छा, अगली बात एक और देख लो, बहस तो स्टोरी हमें पता चल गई सारी की सारी, जो हमारी एक्सप्लेन करने वाली थी, जो मूसा जी की लाइफ के बारे में पता चल गया, और प्रॉपर भी उनका क्या था, और वापिस आके भिड़े, उनसे लड़ाई हुई जो भी, उन 1 लाख की फौज के साथ वो भिड़े। तो जैसे उन्होंने समुद्र में रास्ता निकाला, ये भी सेम सिमिलर एक मैं आपको टॉपिक सुना सकता हूँ। तो जब ये जरासंध से बचते हुए जा रहे थे भगवान कृष्ण, तो उन्होंने भी अर्जुन और को मतलब रोक दिया था कि इसका ऐसे फेस टू फेस लड़ाई नहीं हो सकती इससे। तो उन्होंने क्या किया था, उसमें पैर लगाकर वो एक रास्ता निकाला था वहां से, तो वो उसमें से रास्ते को क्रॉस करते हुए गए थे। तो ऐसी चीजें जो मतलब थोड़ा सा करती हैं चीजें, मतलब परमात्मा की वजह, मतलब परमात्मा की शक्ति काम करती है जहां पर ऐसे चमत्कार से हमें लगते हैं। आजकल के तो कॉमन सी बात है, समुद्र को अगर 2 पार्ट में करने की बात करी जाए, 10 तरीके से वो कहते हैं, कितनी जगह कितनी तरीके से पार्ट में बढ़ गया था। तो वो फिर सुनने में तो चमत्कार ही कहेंगे, आज की दुनिया देख लेगी समुद्र डिवाइड हो गया तो चमत्कार होगा वो। तो देखा जाए तो परमात्मा की कृपा होती है। तो हम सीखते हैं यार, मैं एक्सपीरियंस से, मतलब जो भी हम आपसे बात करते हैं, शेयर करते हैं, तो उसको समझा करो, क्योंकि एक है ना, जो हम ऑलरेडी नॉलेज लेकर बैठे हैं हम बस वही शेयर कर रहे हैं, कोई कंपैरिजन नहीं है, कंपैरिजन कोई नहीं कुछ है कोई नहीं भी, है। बट सिमिलर है तो हम हाँ, बात करते हैं कि देखो सिमिलैरिटी सब कुछ क्योंकि है। जब दो लोग क्योंकि अनुभव शेयर करने के लिए बैठते तो सामने वाले का भी अनुभव सुना जाता है और हम अपना भी जब शेयर करते हैं तो वो भी सुना जाना क्योंकि चाहिए। जिसने हमें इस लायक बनाया कि यहाँ तक हम इस तरह की नॉलेज को समझ पा रहे हैं, हमारी बुद्धि को उसने बनाया, तो उसकी भी तो एक वैल्यू है ना अपने आप में, तो उस चीज को समझो आप। ठीक है, कंपैरिजन नहीं होता कभी भी, और हम अच्छे से समझने के लिए ही इन बातों को रिमाइंड करते हैं। अब हमें ये बात हमेशा याद रहेगी। तो आप बताओ, आपको वीडियो कैसी लगी और आप एक्सप्लेन क्या करना चाहोगे? नहीं, मतलब वीडियो बेसिकली तो ये कह सकते हैं कि ये वीडियो ने बहुत हाँ अच्छी हिस्ट्री नॉलेज दी है। हाँ, पूरी हजरत मूसा जी के बारे में हमें पूरी नॉलेज मिल गई, क्या कैसे वो आए थे इजिप्ट में, परिवार के अंदर, वो मिस्र में, हाँ मिस्र में, मिस्र इजिप्ट इजिप्ट एक ही है ना? हाँ हाँ हाँ, ठीक है। भाई यही चीज है। तो उनके परिवार में कैसे पले बड़े, तो पूरा जिसको आना है वो आकर ही रहेगा। जैसे चाहे उन्होंने सिर्फ एक एक बच्चे को खत्म करने के चक्कर में, जिसकी पहले से ही तय था कि उसने तो आना ही आना है, उन्होंने पता नहीं कितने हजारों लाखों बच्चों का कत्ल कर दिया, वो पाप अलग सर पे लिया। ऐसा नहीं कि भाई वो अपने आप को सुधार सके या कुछ माफी मांग सके ऊपर वाले से, ऐसा कुछ भी नहीं किया, बल्कि और कुछ अपने आप को बचाने के चक्कर में और इतने सारे पापों का बोझ अपने सर पे ले लिया। जो ये बात बता रहा था ना कि बनी इसराइल को फिरौन से बचा कर लाए थे मूसा जी, तो वो चैप्टर शायद इनका भी आगे क्लियर होगा, वो भी इन्होंने बताया नहीं है, बट वही बात है। तो फिर बनी इसराइल जो आगे उनको फिरौन से बचा कर अब ले नहीं गए थे, कितनी सारी जमात को कह रहे हैं जो पानी में डंडा मारा था, तो उसके बाद जब वो आगे गए तो वो उसके आगे की बात है सारी की सारी, जो हमने कल सुना था कि वो सैटरडे के दिन आपको नहीं करना एक बिजनेस, सैटरडे के दिन एक एक दिन का कहा था कि बिजनेस नहीं करना उस दिन। तो काफी अच्छी, आपने और कुछ कहना? बस बहुत हाँ, अच्छा। बस यही है कि अभिमान का तो, घमंड का तो सिर नीचा होता हाँ, है। और लास्ट में इन्होंने बड़ी अच्छी बात बोली कि अगर कोई अपने आप को फिरौन समझता हो ना, तो दुनिया में फिर मूसा भी पैदा हो जाते हैं। तो कहने की बात यह है कि चाहे एक समुदाय में हो, घर में हो, कहीं पे भी हो, कोई भी अपने आप को किसी के ऊपर अगर दबाव देकर या उसके साथ गलत करने की कोशिश कर रहा है ना, और वो उसके लिए फिर उसका वक्त अपने आप तय कर दिया जाता है, उसे परमात्मा अपने आप ही बना देता है। भाई एक सिचुएशन ऐसी कि उसका अंत अपने आप ले आता है। तो काफी अच्छी बात थी। तो बड़ा अच्छा लगा कि ये वीडियो सुनने के बाद जिस तरीके से उन्होंने एक्सप्लेन किया, और बहुत अच्छे तरीके से हाँ, मजा आया सुनने में, और समझ बहुत अच्छे से और आई। दूसरा जब हम किसी चीज को हम अपना अनुभव ऑलरेडी हम जो चीजें सुन चुके होते हैं तो हम जब सिमिलर सुनते हैं ना तो वो और ज्यादा अच्छे से हम अटैच हो पाते हैं। बिल्कुल।
इमोशनली भी सब कुछ हर तरीके से हम और ज़्यादा अटैच हो पाते हैं। तो बाकी अच्छा वो बहुत अच्छा तरीके से हमें समझ आ गई। तो जल्दी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आप लाइक सब्सक्राइब और शेयर करते रहिएगा ताकि मूसा जी की ये स्टोरी है जो बहुत अच्छी थी, ताकि सबको समझ आए। और मेरे ख्याल से जो मैं समझता हूँ, कोई भी इसे सुनेगा तो वो इसे बिल्कुल तरीके से मानेगा ही मानेगा कि हिस्ट्री का इतना पुराना चैप्टर, और वो समझेगा कि भाई हाँ ये सच ही है, क्योंकि सिमिलैरिटीज भी हैं। और मतलब एक दौर भी ऐसा है कि जो कि दिखाता है कि किस तरीके से सारी चीजें जुड़ी हुई थी, जैसे मिस्र और ये बनी इसराइल, और ये किस तरह का यहाँ तक की दूरियां, मतलब ये अपने आप में जुड़े हुए थे। और हम सोचते हैं कि भाई नहीं, उस वक्त तो खाली एवं ही था वो उस वक्त का इलाका, लेकिन नहीं, ये सब कुछ था, यहाँ मार्केट वगैरह भी थी, सब कुछ था। तो मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए इतना ही। और लाइक्स कमेंट और शेयर सब्सक्राइब जरूर करते रहिएगा। तो अभी के लिए इतना ही, बाय।